बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन ग्रामी, मक्का में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मकबूलियत में तेज़ी से इजाफा हो रहा था। इस बात से कुरैश मक्का बहुत परेशान थे। मक्का के सरदारों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बढ़ती हुई मकबूलियत को देखकर गम व गुस्सा बढ़ता जा रहा था। चनाचे अपने गुस्से को आग को बुझाने और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बढ़ती हुई मकबूलियत को रोकने के लिए उन्होंने मुख्तलिफ तरीक़ों से मुसलमानों को तंग करना शुरू कर दिया। कफ़ार के जुल्म की वजह से बहुत से मुसलमान मक्का से मदीना की तरफ हिजरत कर गए, मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी मक्का में ही मौजूद थे और अपनी हिजरत के बारे में अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार फरमा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू बकर और हज़रत अली भी अभी भी मक्का में ही थे। कुरैश के सरदारों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसद की वजह से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बढ़ती हुई मकबूलियत को रोकने के लिए एक हंगामी अजलास मुनक्किद किया। ये अजलास कसा बिन कलाब के घर मुनक्किद हुआ, क्योंकि कसा का घर टाउन हॉल के तौर पर इस्तेमाल होता था। इस अजलास में कुरैश के तमाम बड़े बड़े सरदार मौजूद थे। शैतान भी इस अजलास में एक अक्लमंद बूढ़े का रूप बनाकर शामिल हो गया। जब इससे लोगों ने पूछा तुम कौन हो, तो कहने लगा मैं पहाड़ों में रहता हूँ, मुझे खबर हुई है यहाँ कोई अहम फैसला होने वाला है, तो मैं भी इस अजलास में शामिल हो गया। शायद मेरा कोई मशवरा तुम्हारे काम आ सके। नाज़रीन, गर्मा गर्म तकरीरें शुरू हुई। अबू जहल की तकरीर सुनकर शैतान बहुत खुश हुआ। कहने लगा ये शख्स बिल्कुल ठीक कहता है। सरदारों का कहना था कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मकबूलियत बढ़ती जा रही है। इनको माज़अल्लाह ठिकाने लगाने के लिए कोई ठोस तजवीज़ पेश की जाए ताकि इनकी मकबूलियत में मज़ीद इजाफा ना हो। नाज़रीन, इस अजलास में 3 तजावीज़ पेश की गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जंजीरों में जकड़कर ज़िंदगी भर के लिए कैदी कर दिया जाए, जला वतन कर दिया जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज़अल्लाह कत्ल कर दिया जाए। कैद करने का मशवरा देने वालों का कहना था कि सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सारा मिशन ख़त्म हो जाएगा, मगर शैतान ने इस तजवीज़ को पसंद नहीं किया और कहने लगा जब मुसलमानों को मालूम होगा कि आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैद किया है, तो वो किसी न किसी तरह आपको कैद से छुड़ा लेंगे। इसके लिए इन्हें जान की कुर्बान क्यों ना करनी पड़े। जब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैद से आज़ाद हो जाएंगे तो कुरैश के सरदारों का वक़ार फिर से ख़तरे में पड़ जाएगा। जलावतन का मशवरा देने वालों का कहना था कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बार लोगों की नज़रों से दूर कर देंगे तो आहिस्ता आहिस्ता लोग इन्हें भूल जाएंगे। मगर शैतान ने इस तजवीज़ की भी मुखालफत की। कहने लगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़े गुफ्तगू इतना मौसर है कि आपकी शख्सियत में ऐसा जादू है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक ऐसा प्यारा है, ऐसी ऐसी उम्दा खूबियों के मालिक हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ भी जाएंगे लोग इनके गर्विदा हो जाएंगे। वो जहाँ भी जाएंगे एक जमात उनके साथ हो जाएगी। शैतान कहने लगा ये भी मुमकिन है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलावतनी के दौर अपने इतने पैरोकार इकट्ठे कर लें कि एक दिन कुरैश पर हमला कर दे और कुरैश की हुकूमत तबाह को बर्बाद कर दे। जब पहली तजवीज़ें मुस्तरद हो गईं तो अब आखिरी तदबीर बची कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज़अल्लाह कत्ल कर दिया जाए। इस पर अबू जहल ने कहा मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के लिए एक बहुत ज़बरदस्त मंसूबा बनाया है। हम तमाम कबीलों में से एक एक जंगजू को तेज़ अंदाज चुनकर जो सबसे ज़्यादा माहिर होंगे इन सब को तीरों और तलवारों से लेस करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमले के लिए भेजेंगे और ये सब एक साथ मिलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर माज़अल्लाह हमला करके आपका खात्मा कर देंगे। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की ज़िम्मेदारी किसी एक फ़र्द या कबीले पर आयद नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के बाद मुसलमान कमज़ोर हो जाएंगे और कुरैश के तमाम कबाइल का तनहा मुकाबला ना कर सकेंगे। इस तरह हम खून बहा देकर मामला ख़त्म कर देंगे। ये तजवीज़ सुनकर शैतान बहुत खुश हुआ और कहने लगा ये शख्स ठीक कह रहा है। तमाम सरदारों को भी ये तजवीज़ पसंद आई और सब खुश अपने घरों को रवाना हो गए और कत्ल के मंसूबे पर अमल के लिए तैयारियां करने लगे। फैसला ये हुआ कि जो जंगजू कत्ल के लिए चुने जाएंगे इन सब को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर पहरे पर बैठा दिया जाए ताकि आप
اللہ علیہ وآلہ وسلم بھاگ نہ سکیں اور جب رات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو جائیں تو سب مل کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کرتے ہیں۔ اس کی طرف حضرت جبرائیل نے اللہ کے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیغام دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج رات اپنے بستر پر نہ سوئیں، چنانچہ آپ نے اپنی جگہ حضرت علی کو اپنے بستر پر سلا دیا اور انہیں اپنی چادر اوڑھ دی اور خود چپکے سے حضرت ابو بکر کے صدیق کے گھر کے تشریف لے کے قریش یہی سمجھ رہے کہ آپ سو رہی ہیں۔ جب رات ہوئی حملہ آور قتل کے لیے گھر میں داخل ہوئے تو جب چادر اٹھائی تو دیکھا کہ یہاں تو حضرت علی سوئے ہوئے ہیں۔ اس وقت حضرت علی کیونکہ چھوٹے تھے اس لیے کچھ نہ کہا گیا اور بس ڈانٹ کر بھگا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر کے گھر پہنچے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ہجرت کا حکم اللہ کی طرف سے مل چکا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر کے صدیق کو بھی اپنے ساتھ ہجرت کی اجازت دے دی، جس پر آپ بہت خوش ہوئے۔ فیصلہ یہ ہوا کچھ دن حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار ثور میں قیام کریں گے اور پھر ساحلی راستوں سے جو کہ خطروں سے بھرا اور ڈیرا میرا راستہ تھا مدینہ کی طرف روانہ ہوں گے۔ حضرت علی کو حکم تھا کہ وہ لوگوں کی امانتیں جو اس وقت آپ کے پاس موجود تھیں واپس کر کے مدینہ تشریف لے آئے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے ہجرت کا انتظام پہلے ہی کر رکھا تھا۔ آپ نے 2 اونٹ تیار رکھے ہوئے تھے اور اپنے بیٹے کو حکم دیا ہوا تھا کہ وہ کفار کی تمام خبریں ان تک غار میں پہنچا دیں اور اپنے آزاد کردہ غلام کی ذمہ داری لگائی تھی کہ وہ دودھ اور گوشت غار میں پہنچا دیں اور اپنی بیٹی اسما کی ذمہ داری لگائی کہ وہ غار میں کھانے پینے کا انتظام لاتی رہے۔ اصل میں ان تمام ذمہ داریوں کا مقصد یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کفار کی تمام خبریں ملتی رہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھانے پینے کے لیے کوئی بھی تنگی نہ ہو۔ ناظرین، غار میں جاتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں مبارک جوتے سے خالی تھے، اس لیے پہاڑ پر چڑھنے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں مبارک زخمی ہو گئے تو حضرت ابو بکر صدیق نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے کندھوں پر اٹھا لیا۔ غار کے دہانے پر پہنچ کر حضرت ابو بکر صدیق پہلے خود غار میں گئے تاکہ دیکھ لیں کوئی سانپ یا بچھو تو غار میں موجود نہیں ہے۔ پھر آپ غار میں داخل ہوئے۔ اس غار میں اللہ کے نبی اور حضرت ابو بکر صدیق نے 3 دن گزارے۔ اس دوران کفار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈھونڈتے ہوئے اس غار تک بھی پہنچ گئے تھے، مگر اللہ نے اپنے محبوب کی حفاظت کا مکمل انتظام کر رکھا تھا۔ ایک مکڑی نے غار کے منہ پر جالا بنا دیا تھا، پرندے نے گھونسلہ بنا کر انڈے بھی دے دیے تھے، اس لیے کفار کو شک تک نہ ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس غار میں بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی انسان مکڑی کا جالا توڑے بغیر غار میں داخل نہیں ہو سکتا تھا اور نہ ہی اتنے کم وقت میں مکڑی اتنا بڑا جالا بنا سکتی تھی۔ جب کفار کو کسی طرح بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سراغ نہ ملا تو کفار بہت تلملائے۔ انہوں نے آپ پر انعام رکھ دیا کہ جو کوئی بھی آپ کا سراغ لگائے گا اسے 100 اونٹنیوں کا انعام دیا جائے گا۔ اس انعام کی لالچ میں بہت سے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں نکلے۔ ایک شخص سراقہ بھی انعام کی لالچ میں آپ کے تعاقب میں نکلا۔ اس نے اپنے ساتھ فال کے تیر بھی رکھے۔ جب اس نے فال نکالی تو نکالا اسے نقصان نہ پہنچاؤ۔ اس نے دوبارہ فال نکالی تو پھر یہی نکلا۔ جب اس نے تیسری بار فال نکالی پھر یہی تیر نکلا کہ اسے نقصان نہ پہنچاؤ، مگر سراقہ کو انعام کا لالچ تھا، یہ پھر بھی آپ کے پیچھے گیا۔ اس کا گھوڑا راستے میں لڑکھڑایا تو اس نے پھر فال نکالی، پھر انکار ہی آیا۔ عرب کے دستور کے مطابق اب سراقہ کو آپ کا پیچھا نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر وہ انعام کی لالچ سے مجبور تھا اور اس نے بہت دور کا سفر طے کر کے آپ کے قافلے کو پا لیا، مگر اس کے گھوڑے کے اگلے پاؤں مٹی میں دنس گئے۔ سراقہ اس بار ڈر گیا اور اپنے ارادے سے منع ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفار سے بچنے کے لیے سیدھے راستے کی بجائے ٹیڑے میڑے راستے کا انتخاب کیا۔ آخر راستوں کی تمام صعوبتوں کو عبور کرتے ہوئے 2 اونٹنیوں پر مشتمل یہ چھوٹا سا قافلہ مدینہ پہنچ گیا۔